अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस्तकबाल है आपका यूथ फोरम के प्रोग्राम में। मैं आपकी मेज़बान महना शफ़ी बनी रहूँगी आपके साथ आज के इस प्रोग्राम में। नाजरीन, तालीम व तदरीस में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल वक्त के साथ साथ बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। अगर आज दौर जदीद की बात करें तो इसकी अहमियत और इफ़ादियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। अब जबकि कोरोना वबा की वजह से स्कूल बहुत माह से बंद पड़े हैं, वहीं तुलबा व तलबात घरों में भी बंद है। ऐसे में जो बहुत सारे तालीमी मरकज़ हैं उन्होंने ऑनलाइन एजुकेशन का रुख किया। जी हाँ नाज़रीन, आज के नशिस्त में हम बात करेंगे ऑनलाइन एजुकेशन के हवाले से और जानने की कोशिश करेंगे क्या नुकसानात हैं, क्या अच्छाइयाँ हैं ऑनलाइन एजुकेशन में। इस मौजू पे बात करने के लिए यूथ फोरम की स्टूडियो में हमने दावत दी है चंद दोस्तों को। तारुफ़ करते हैं इनसे। आप हैं उल्फत अली लोन जी, आप हैं खुर्शीद जी, साथ देंगे हमारा शहनवाज शमीम और साथ देंगी हमारा अबीना। आप सब दोस्तों का खैर मकदम है प्रोग्राम में। उल्फत, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, चूँकि जो हमारा आजकल स्क्रीन एज है, हम बहुत टेक्नो डिपेंडेंट हो गए हैं। काफ़ी टाइम से हम ऑनलाइन एजुकेशन पे बहुत मुश्तमिल हैं, लेकिन जैसे ही कोरोना वबा का ये सिलसिला शुरू हुआ, ऑनलाइन पे हम काफ़ी ज़्यादा अब डिपेंडेंट होने लगे और एक वेव जैसे आ गई ऑनलाइन एजुकेशन की। तो आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, सबसे पहले ये मुझे लगता है इम्पॉर्टेंट है कि व्हाट इज़ ऑनलाइन एजुकेशन। ऑनलाइन एजुकेशन वो चीज़ है जहाँ पे हम चाहे इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं, लैपटॉप्स का इस्तेमाल करते हैं या फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपका टीचर आपके साथ फेस टू फेस कम्युनिकेट नहीं करता है। देखिए, आजकल जो इंटरनेट है वो हमें हेल्प करता है कम्युनिकेट करने के लिए, सोशलाइज करने के लिए, शॉपिंग के लिए, बिजनेस के लिए, इवन अब जो स्टार्ट हो गया है लर्निंग के लिए या एजुकेशन के लिए, ठीक है। इसमें क्या होता है, आपके जो टीचर होते हैं, जो उस्ताद होते हैं, वो यहाँ पे नहीं होते, आपके साथ नहीं होते, वो कहीं और होते हैं, किसी भी वर्ल्ड के किसी भी पार्ट में। तो आपके यहाँ डिस्टेंस रहता है, तो वहाँ पे आप किसी भी टाइम से या किसी भी वक्त पे या अपने हिसाब से, अपने मतलब आपका जो एबिलिटी है उस हिसाब से आप कोर्स भी लेते हैं या अपने टाइम के हिसाब से आप अपना मतलब फ़ोन लेते हैं या लैपटॉप लेते हैं तो आप पढ़ लेते हैं। तो दिस इज़ कॉल्ड, मतलब मैंने एक इनफॉर्मल वे में, ताकि सबको समझ आए कि ऑनलाइन एजुकेशन है क्या। अब देखिए, बात करते हैं, जो आपने बात की, जो पेंडेमिक था उसकी वजह से लॉकडाउन पड़ गया, उसकी वजह से हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, हमारे जो बच्चे हैं, वो स्कूल नहीं जा पाए। तो कल ही मैं एक बच्ची से बात कर रही थी, शी इज़ इन 11th क्लास। मैंने उसका एक्सपीरियंस लिया, तो मैंने उनको बोला कि क्या है, आपको क्या लग रहा है कि कैसा है ऑनलाइन एजुकेशन। उसने बोला ठीक है, अब कोई था नहीं वे आउट स्कूल जाने को, तो इन दैट केस इट वाज फाइन। अदरवाइज देयर आर सर्टन प्रॉब्लम्स टू कि मैं अपने फ्रेंड से नहीं मिल पाई, सोशलाइज नहीं कर पाई, क्योंकि मैं अपनी फ्रेंड से, अपना जो उसका पेयर ग्रुप है, उससे ज़्यादा सीखती हूँ एज कम्पेयर टू मतलब जो ऑनलाइन एजुकेशन। तो वो शी इज़ इन 11th क्लास एंड देयर आर मेनी प्रॉब्लम्स टू, लाइक जो कुछ गरीब लोग होते हैं, दे कैन नॉट अफोर्ड दीज। हाँ, वो उनके पास फ़ोन नहीं है, उनके पास खाने पीने का कोई पहले तो होता नहीं है, तो अब फ़ोन की तो दूसरी बात है। तो वो क्या करते हैं, अपने बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल में डालते हैं। तो इन दैट केस मुझे लगता है सोसाइटी का भी एक इम्पॉर्टेंट रोल है कि देखना कि अगर ऑनलाइन एजुकेशन है तो क्या हमारे इर्द गिर्द जो बच्चे हैं सारे लोकेलिटी में, उनके पास फ़ोन अवेलेबल है कि नहीं, क्या वो हम उनको ऐसा दे सकते हैं फ़ोन, मतलब बोरो वो करेंगे तो। जी जी, शुक्रिया। जी खुर्शीद, आप बता सकते हैं कि जो ये इन्होंने कोट किया एक 11th क्लास की बच्ची की एग्जांपल, जैसे उन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है कि हम सीखते थे एक दूसरे को देखकर। जैसे बच्चे की जो एज होती है वो उसमें बहुत इमिटेट करता है, वो देखकर सीखता है। अब जबकि हमने बच्चों को भी इस ऑनलाइन सिस्टम में डाल दिया है, जो उनके जो पहले ईयर्स है, बहुत ही जो ना मतलब प्लास्टिक एज कहा जाता है उस स्टेज में। अब इस स्टेज में हमने बच्चे को एक जो ट्रेडिशनल सिस्टम है हमारा एजुकेशन का, उससे दूर किया और ऑनलाइन में डाला। तो क्या देखते हैं उस जनरेशन को, कैसे वो आगे चलेगी? यस, डेफिनेटली जो बच्चे होते हैं वो अक्ल के कच्चे भी होते हैं। जी जी।
اگر چھوٹے بچوں کو ہم کھلونا دیں گے وہ توڑ پھوڑ کریں گے اس کو, اس سے لیول اوپر لیں گے بچے کو, اس کو دیں گے تھوڑا سا سنبھالیں گے, جب میچور کو دیں گے تو پورا سنبھالیں گے. اسی طرح آن لائن ایجوکیشن جب ہم ایک بچے کو دیں گے, فرسٹ آف آل اس کو کنسیپٹ نہیں ہوگا آن لائن ایجوکیشن ہے کیا. تو اس سے کیا کرنا ہے, گورنمنٹ مسٹ ٹیک انیشیٹو اباؤٹ آن لائن ایجوکیشن. He must to give instructions in initial stages to all children, to all students. مطلب بچے کو پہلے سے ہی اس ٹائپ کی انسٹرکشنز دینے ہیں, یا پھر وہ آلات ان کو فراہم کرنے چاہیے. جیسے فزیکل ایجوکیشن میں بہت سارے چیزیں آتے ہیں بچوں کو کھیلنے کے لیے, اسی طرح اگر آن لائن ایجوکیشن کے لیے ہمیں لیپ ٹاپ چاہیے, لیپ ٹاپ چاہیے, موبائل چاہیے, بہت سارے انسٹرومنٹس چاہیے ہمیں اس کے لیے. اگر ہم پہلے سے ہی بچے کو ایک کلاس اس کے لیے رکھیں گے, جیسے کچھ سکولز میں ایسا شروع ہو گیا ہے, کمپیوٹر سسٹم ان کو پہلے سے ہی سکھاتے ہیں, اسمارٹ کلاس روم سسٹم, تو بہتر رہے گا بچے کے لیے کچھ ایج لمٹ تک, جب تک ایج لمٹ تک, مطلب تقریباً 10th اسٹینڈرڈ تک فیس ٹو فیس ایجوکیشن ٹھیک رہے گا بچے کے لیے. اس کے اوپر جو ہے تو ان کو آن لائن ایجوکیشن تھوڑی سی فارم ہوتی ہے, ان کو جا سکتے ہیں آن لائن ایجوکیشن, وہاں تو سیکھتے ہیں. تو اٹ از بیٹر فار اونلی فار میچور اسٹوڈنٹس, ناٹ امیچور, کیونکہ امیچور اتنا دھیان میں نہیں مثبت استعمال نہیں کر سکتے آن لائن ایجوکیشن, جی پرٹیکولرلی اس کو استعمال نہیں کریں گے ان میچور جو ہوں گے. جو میچور ہوں گے تو بالکل اچھی طرح جانتے ہوں گے. جیسے کہ ہمارے رشتوں میں ایک سوچھتا ہوتی ہے, پر کیا ایسی سوچھتا آپ کے برتنوں میں ہے؟ برتن سوچھ, نیمبو نیم چندن جیسے قدرتی گن جو ہٹائے کیٹانو اور دے برتنوں کو سوچھتا. انڈیا میں بنا گرو کے ساتھ. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش. اس گھر کی بیٹیاں. بڑے ڈگری یافتہ جو اسٹوڈنٹس لکھتے ہیں آن لائن ڈگریاں کرتے ہیں اس وقت بھی, چاہے یونیورسٹی میں ہے, کسی بھی یونیورسٹی میں, ڈسٹینس موڈ میں یونیورسٹی سے بھی کورسز, تو آن لائن ایجوکیشن میں ان کو مطلب بالکل ایزیلی سب کچھ اویلیبل ہوگا. تو بچے کو اتنا پہلے ٹائپ کرنا. پھر دیکھو ایک اور بات یہاں پہ آتی ہے کہ جو آج کل مطلب پیرنٹس کی بات ہم کریں گے, پیرنٹس جو ہے نا بچے کو پہلے ان کو مطلب فوڈ وغیرہ دینا ہوتا ہے, کپڑے دینے ہوں گے. کچھ فیملیز ایسے ہیں جو سفر کرتے ہیں ان چیزوں میں, تو بچے کو لیپ ٹاپ کہاں سے لے کے دیں گے, موبائل فون کہاں سے لے کے دیں گے. چلو یہ بھی ٹھیک ہے, چلو کسی بھی طریقے سے لے کے دیں گے. جیسے پچھلے پینڈیمک کے سچویشن کے دوران تو پیرنٹس نے کیا کیا, تو لا کے دیا بچوں کو. اب ہم ریموٹ ایریاز کی بات کریں گے, فار فلنگ ایریاز میں جو رہتے ہیں, وہاں تو پہلے تو وائی فائی کنیکشن بھی نہیں ہوتا ہے, سگنل کی پرابلم بھی ہوتے ہیں, ان کے لیے مشکلات ہوتی ہیں. اس کے بارے میں بہت بات کریں گے. جی شہنواز, میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں, جو ہم آن لائن ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں, کیا جو ہمارا ٹریڈیشنل سسٹم آف ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں جو اینشنٹ میں تھا, یا ماڈرن سسٹم آف ایجوکیشن جس میں کلاس روم انٹریکشن رہتا تھا اساتذہ کے ساتھ طلباء کا آپس میں, تو کیا آپ آن لائن ایجوکیشن دیکھتے ہیں اس کا متبادل بن سکتا ہے, کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھو میں یہاں پہ پہلے ایک شعر کوٹ کرنا چاہتا ہوں. جی. ہم پیش جبریل ہے آدم کے بدن میں, ایک ذات مقدس جس سے ہم کہتے ہیں استاد. جہاں تک ٹریڈیشنل ایجوکیشن کا سوال ہے, جو ہم سکولز میں تعلیم حاصل کر رہے تھے, جی, وہاں پہ سب سے پہلے ہمیں ایک خاص چیز ملتا تھا, وہ ہے اخلاقیات, اس کو مورل ایجوکیشن کہتے ہیں. اس آن لائن سسٹم میں اس اخلاقیات سے ہم محروم رہتے ہیں. ہمارے بچے ڈاکٹر بھی بنے, انجینئر بھی بنے, پروفیسر بھی بنے, لیڈر بھی بنے, لیکن پہلے انسان بنے, تاکہ ان کے ذہن میں یہ بیداری, یہ اویئرنیس پیدا ہو جائے کہ ماں کیا ہے, ماں کا درجہ کیا ہے, باپ کیا ہے. جیسے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پیراڈائز لائز بینیتھ انڈر دا فیٹ آف یور مدر. یہ تبھی تو اس کی سمجھ میں آئے. نافہم بچہ جو ہوتا ہے اس کا ذہن لاشعوری طور وہ یہ نہیں جانتا ہے کہ ماں کون سا انمول سرمایہ ہے, ماں کون سی عظیم نعمت ہے, کیا عظمت ہے اس کی, باپ کیا ہے, استاد کیا ہے. اساتذہ کی قدر یہ تبھی تو ہمیں محسوس ہو جائے گی جب ہم سکولز میں ایجوکیشن حاصل کریں گے. آن لائن آج ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے, ہم اس کو کرٹک نہیں کریں گے کیونکہ یہ وقت کی ضرورت ہے. دیکھا جائے تو اگر ہم آن لائن اور ٹریڈیشنل کی بات کریں گے, کلاس روم میں
کیا ہے کہ ٹیچر تو اسٹوڈنٹس کے سامنے آتا ہے اور لیکچر پیش کرتا ہے, جی, لیکن کوئی بچہ ایسا ہے جو آج نہیں آیا ہے, جو ایبسینٹ رہا ہے, وہ ریکال نہیں کر پائے گا. صحیح بات ہے. ایسا سسٹم ہونا چاہیے کہ یہ ریکارڈ ہونا چاہیے. اگر کوئی ایبسینٹ رہا تو پھر وہ دیکھ سکے کہ کل کیا پڑھایا ہے استاد نے. آن لائن بھی ہونا چاہیے اور آف لائن موڈ بھی ہونا چاہیے. ایسا انفراسٹرکچر یہاں پیدا کرنا چاہیے انہیں. گورنمنٹ کو چاہے کہ ایسے انیشیٹوز لیں, ایسی کوئی راہ نکالیں تاکہ یہ دونوں اویلیبل ہو اسکول میں. جی, تو رہی بات آن لائن ایجوکیشن سے ہمیں استفادہ جو ہے, جی, کلاس روم میں ٹیچر جو پڑھائے جیسے پڑھائے بچے کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے, لیکن جب آن لائن کی بات آئے, آن لائن میں اس کے ایک ہی موضوع پہ, ایک ہی ٹاپک پہ بہت سارے لیکچرز اویلیبل ہیں, بہت سارے ٹیچرز کی زبان سے سننے کو ملتے ہیں. جس اسٹینڈرڈ جس کیپیسٹی کا وہ ہوگا, ہی ول ڈیفینیٹلی سلیکٹ دا ٹیچر آف ہز اون اسٹینڈرڈ. وہ اپنے اسٹینڈرڈ کے حساب سے معیار کے مطابق ٹیچر کو سلیکٹ کرے گا, اسی کو فالو کرے گا. دس از دا ڈفرینس بٹوین آن لائن اینڈ ٹریڈیشنل. جی, آگے اور بات کریں گے. ابھی نا آپ سے میں جاننا چاہتی ہوں, چونکہ آپ وابستہ ہیں ابھی اسکول میں ہی ہیں, کالج میں ہیں, تو آپ نے آن لائن ایجوکیشن حاصل کی, تو آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ پرسنل لیول پہ کہ میں نے خود پورے سال آن لائن کلاسز اسکپ کی ہے, تو آئی ایم کوائٹ ایلیجیبل کہ کیوں کی ہے اسکپ. میرے پاس ریزنز ہیں, یا میں نے دیکھا ہے اپنے کلاس میٹس میں کہ کیا پرابلمس فیس ہوتی ہے. جو سب سے بیسک پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جس ایج میں ہمیں یہ دیا جا رہا ہے, یا جس ایج گروپ کو بھی آن لائن ایجوکیشن ایکسیس کر رہا ہے, جو یعنی ٹین ایجرز یا اسکول لیول پہ جو 18 بلو 18 ہوتا ہے, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارا سیلف ڈسپلن نہیں ہوتا. ہم لوگ خود جا کے ایک کلاس میں جب ہم ہوتے ہیں تو وہاں پہ بھی ٹیچر کو بولنا پڑتا ہے کہ سنو میری طرف, کیونکہ ہم باتیں کر رہے ہوتے ہیں یا کچھ اور, ہم ایزیلی ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں. اور کنسیڈرنگ دا ایج جس ٹائمس میں ہم ہے کہ ہمارا یہاں پہ ایک نوٹیفیکیشن انسٹاگرام سے آتا ہے, اسنیپ چیٹ سے آتا ہے, ہاں, تو ایک تو ایج کا فیکٹر ہوتا ہے, ٹائمس میں بھی ڈسٹریکشن ہمارے پاس بہت سارے ہیں. ڈسپائٹ آف آل دس ڈسپلن رکھنا کہ نہیں مجھے کلاس پہ کانسنٹریٹ کرنا ہے, مجھے کلاس دینی ہے اتنے بجے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم لوگ کلاس چل رہی ہوتی ہے, بیک گراؤنڈ میں کچھ اور چل رہا ہوتا ہے, یا بیک گراؤنڈ میں کلاس چل رہی ہوتی ہے, ہم لوگ کچھ اور چلا رہے ہوتے ہیں, یا ایسے. اور وہ فائن لائن جو تھی ہماری اکیڈمک لائف اور ہماری پرسنل لائف کے بیچ میں, وہ ختم ہو چکی ہے. کیونکہ یہاں ہم کھانا کھا رہے ہوتے, کلاس بھی چل رہی ہوتی ہے, تو جو ہم دماغ بنا کر جاتے تھے کہ ابھی ہم کلاس میں جا رہے ہیں, ابھی ہم کانسنٹریشن کے ساتھ جائیں گے, وہ فائن لائن رہی نہیں. ہم لوگ سیٹ نہیں کر رہے دماغ کو, ہمارا پورا دن ایسا جاتا ہے, وہیں پہ کلاس بھی چل رہی ہے, سائڈ میں ٹیچر بھی بولے جا رہے ہیں, ہم کھا بھی رہے ہیں, تو یہیں سے کوئی نوٹیفیکیشن آ رہی ہے, ہم وہ بھی چیک کر رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے وہ سیٹ جو ہم مائنڈ سیٹ بنا پا رہے تھے, کلاس روم میں جا کے اسکول تک جا رہے تھے, ہم لوگ پریپیئرڈ جاتے تھے, ابھی اسکول جانا ہے, یہ اسائنمنٹ سے, وہ چیز نہیں ہو رہی ہے. اور اس کی وجہ سے ہمارا کانسنٹریشن لیول بہت کم جا رہا ہے, اور پروڈکٹیوٹی بھی. جی, صحیح. آئسولیشن بھی بڑھتی جاتی ہے. جو آن لائن ایجوکیشن ہے اس سے کیا, اور ایک نقصان بھی بول سکتے ہیں ہم اس کو, کہ آئسولیشن زیادہ بڑھتی ہے. دیکھو اگر ہم کلاس رومز میں جاتے ہیں, سکول جیسے ٹریڈیشنل ایجوکیشن ہے ہمارے پاس اس وقت بھی ہے, گھر سے ہم نے پورا ٹائم ٹیبل بنا کے رکھا ہے, صبح اس ٹائم پہ اٹھنا ہے, سکول جانا ہے یا کالج جانا ہے, یونیورسٹی جانا, جہاں کہیں بھی جانا ہوگا پڑھائی کے لیے, تو ایک ٹائم ٹیبل ہوتا ہے بچے کے پاس, جانا ہے وہاں. پھر پیرنٹس بھی اس کے لیے نا الرٹ ہوتے ہیں, تیار ہوتے ہیں. وہاں جب دوسرے بچوں کے ساتھ ہی ملتے ہیں, اچھے بچوں کے ساتھ بھی, ایسے برے بچوں کے ساتھ بھی مل سکتے ہیں, لیکن اچھے بچوں کی نا اچھی جو ان کی اخلاق ہے وہ دوسرے بچوں میں کنورٹ ہوتے ہیں. جی جی, الفت میں چاہتی ہوں کہ آپ اس بات پہ روشنی ڈالیں کہ انہوں نے بات کی کہ ڈسٹریکشنز بہت ہے اور اس پہ پروڈکٹیوٹی پہ بھی بہت اثر آ رہا ہے. تو اس حوالے سے جو انہوں نے سیلف ڈسپلن کی بھی بات کی, لیکن وقت کی ضرورت ہے کہ ہم آن لائن پہ ہی اسی پہ ڈپینڈ, بیکاز وی آر لیفٹ ود نو ادر آپشن. تو کس طرح ہم اپنے بچوں کو تیار کریں, ایک سیلف ڈسپلن ماحول میں ان کو ڈالیں, اور پروڈکٹیوٹی کیسے ہم انشور کریں؟ مجھے لگتا ہے یہاں پہ رول ہے آپ کے ٹیچرس کا اور پیرنٹس کا. مجھے لگتا ہے زیادہ امپورٹنٹ رول ہے پیرنٹس کا, کیونکہ پینڈیمک کی بات ہم کر رہے تھے. پینڈیمک میں آپ تو اپنے کسی فرینڈ کے ساتھ مل نہیں سک رہے تھے, آپ اپنے ٹیچر کے ساتھ مل نہیں سکتے تھے, تو مطلب ابھی بھی اتنا نہیں ہے زیادہ کہ ہم کہیں اور جائیں ادھر ادھر. تو امپورٹنٹ رول تھا آپ کے پیرنٹس کا کہ وہ پروڈکٹیوٹی
उससे मिले। उनका रोल बनता था कि जब ऑनलाइन क्लासेस ख़त्म हो गई कि उनका बच्चा उसके बाद भी उसी पे कॉन्सेंट्रेट कर रहा है या किसी और चीज़ पे कर रहा है, ठीक है। और इन्होंने अच्छी बात कही कि जो स्टूडेंट्स है बिलो 18 ईयर्स, जैसे मैंने अभी भी बात की कि हमारी बच्ची है घर पे, वो शी इज़ इन 11th क्लास, मुझे अच्छा नहीं लगता है उसको फ़ोन देना, टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, बिकॉज शी इज़ लाइक 15 और 16, नो शी इज़ 17, तो मुझे नहीं लगता है ठीक कि उसके हाथ में फ़ोन रहे। अब पेरेंट्स का रोल ये है कि वो उसी महदूद रखे उनके कोर्स को जहाँ तक उनको सीखना है, उसके बाद वो फ़ोन वापस भी ले सकते हैं। तो एक चेकअप विजिलेंट रहना तो है उससे parents मुझे को। लगता है जो वो पढ़ रहे थे उसकी प्रोडक्टिविटी आ सकती है। और वी कैन नॉट क्रिटिसाइज ऑल द वे, मतलब ऑनलाइन एजुकेशन और एलिमिनेट भी नहीं कर सकते हम, बिल्कुल नहीं कर सकते हैं आप। देखिए हमारे पास MOOC है, मूक है, मैसिव ऑनलाइन ओपन कोर्सेज है, उसमें हाइब्रिड कोर्सेज है। मैं छोटे बच्चों की, क्योंकि हमने जो हमारा ऑनलाइन सिस्टम है ये हम सिर्फ बच्चों की बात ही नहीं कर रहे हैं, हम कर रहे हैं बड़े बच्चों की बात भी। हम जो यूनिवर्सिटी लेवल के स्टूडेंट्स हैं, आपको हाइब्रिड कोर्सेज करने को मिलते हैं। आप मैथ्स के साथ लिटरेचर ले सकते हो, आप साइंस के साथ उर्दू ले सकते हो। वो एक खुशाइन बात है, यहाँ पे बैठ के आप ऑक्सफोर्ड का कोर्स ले सकते हैं, राइट। तो ऐसा कुछ आप टेक्नोलॉजी के साथ उर्दू भी ले सकते हो। तो हाइब्रिड कोर्सेज, देयर इज डाइवर्सिफाइड कोर्सेज यू कैन गो फॉर, सो वी कैन नॉट क्रिटिक इट all the time. So, यानी इस तरह ये सेल्फ ग्रोथ भी हो सकती है, चाहे वो एक घर में एक खातून जो घर हाउसवाइफ है वो एक कोर्स लेके ऑक्सफोर्ड से अपनी ग्रोथ कर सकती है। यानी इट्स नॉट ऑल टुगेदर बैड, लेकिन हमें मस्बत तरीके से इसका इस्तेमाल करना चाहिए। और आगे बात करेंगे, जिस तरह उल्फत ने कहा कि पेरेंट्स को एक विजिलेंट रोल अडॉप्ट करना है, लेकिन यहाँ पर बात आती है जो वर्किंग पेरेंट्स हैं, उनका वर्क फ्रॉम होम रहता है, तो उनका भी टाइम बहुत ही मुख्तसर सा रहता है अपने बच्चे के साथ इन्वेस्ट करने के लिए। तो ऐसे में वो कैसे बैलेंस करे, कैसे विजिलेंट रहे और कैसे अपने घर को भी देखे और बच्चे को भी देखे इस ऑनलाइन के सिस्टम में। देखो सबसे पहले मैं अगर फार फ्लंग एरियाज़ की हम बात करेंगे जी वहाँ क्या होता है, एक्सपोजर की पहले ही कमी रहती है। जी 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 10th स्टैंडर्ड तक वो भी देख सकते हैं बच्चा क्या पढ़ता है। अगर वो ऑनलाइन एजुकेशन भी ले तब भी वो देखें कि ये पढ़ता क्या है, पढ़ता है या कुछ और करता है, गेम्स खेलता है या कुछ और देखता है इसमें। जब 10th के बाद वो उनके हाथ से जाता है, अब वो देख नहीं सकेंगे कि पढ़ता है या कुछ करता है, ये उनके बस की बात नहीं है। फार फ्लंग एरियाज में सबसे बड़ी प्रॉब्लम रहती है, वहाँ एक्सपोजर की कमी रहती है, माँ बाप इतने ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं है, गाँव देहात में इसका उल्टा हो जाता है। फिर रही बात अगर पेरेंट्स जॉब करते होंगे, उन्हें ड्यूटी भी जाना है और वर्क फ्रॉम होम ही आजकल। हाँ, लेकिन अगर देखेंगे बेस्ट ऑप्शन भी था उनके लिए कि वो बच्चों की देखभाल भी करें और अपना काम भी निभाएं, लेकिन साथ में वो बच्चे क्या करते हैं, अपना फ़ोन तालीम के बहाने दूसरे किसी कमरे में लेके जाते हैं और फिर तालीम हासिल नहीं करते हैं। वो तालीम में मशगूल नहीं रहते, वो ऑनलाइन क्लासेस नहीं लेते हैं, क्योंकि ये हर किसी के बस की बात नहीं है कि इसको कैसे हाउ टू टैकल दिस। सेल्फ कंट्रोल रहना जो हमें बच्चों को सुपरविजन की सिखाना कमी है। रहती है, लैक ऑफ सुपरविजन जो होता है। ऐसे वो में मिस ये भी करते है कि हैं। अगर हमारा जॉइंट फैमिली सिस्टम जो रिवाइव होता उससे भी आई एग्री, क्योंकि जो हाँ, सही हमारा बात है। जो चेंज हो रहा है सोसाइटी, हम ऑनलाइन टेक्नो डिपेंडेंट बहुत हो रहे हैं। ऐसे में जो हमारे बड़े बुजुर्ग हैं सही। वो एक एक राह दिखा सकते हैं सही, और एक दिखा सुपरवाइज सकते कर हैं। सकते हैं। आपका क्या ख्याल है हाँ इसके बारे बिल्कुल, में? मुझे लगता है कि जो जॉइंट सिस्टम अभी फिर से रिवाइव हो रहा है। जैसे आपने बात की कि वर्किंग पेरेंट्स होते हैं, तो वर्किंग पेरेंट्स में उनके पास टाइम नहीं, वो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन ऐसी फैमिलीज भी मैंने देखी है जॉइंट सिस्टम में, उनके जो दादा दादी हैं वो बहुत नज़र रखते हैं बच्चों पे, और ज़रूरी भी है, ज़रूरी भी है। अब उनके माँ बाप के पास टाइम नहीं है तो जो उनके दादा दादी होते हैं वो उन पे नज़र रखते हैं और उस तरीके से उनके 4 माँ बाप बन जाते हैं, है कि नहीं? कमाने के लिए 2 है और नज़र रखने के लिए 2 है, तो अब हमने खुद ही उस सिस्टम को ये कर लिया है। Eliminate कर अब दिया है। इसमें एक पॉइंट है, ये भी मैंने एक्सपीरियंस किया, ये मैं एज पर मैं एक्सपीरियंस बोल रही हूँ। अभी एक स्कूल में ऑनलाइन एजुकेशन का कर दिया था सिस्टम, ठीक है, मतलब अब ऑनलाइन क्लासेस होंगी। एक फैमिली है, उनके 3 बच्चे हैं जी, उनके फ़ोन एक है उनके पास, तो उन्होंने मेरे साथ बात की, बोला कि हमारी बच्चों की ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट होने वाली है, तो हम क्या करें, हमारे पास सिर्फ एक फ़ोन है। तो मैंने कहा कि आप
स्कूल वालों से बात कीजिए, या तो वो ऑल्टरनेट टाइम्स पे रखें, चाहे सुबह 12 बजे के बाद, 3 बजे के बाद. अगर वो एक ही साथ में कर रहे हैं तो उनको कोई ऑप्शन नहीं है तीसरा चौथा फ़ोन लेने के लिए. मतलब उनको 2 फोन्स और एक्स्ट्रा लेने हैं, तो वो भी एक प्रॉब्लम है इसमें. हाँ, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की बात आती है. अभी ना मैं आपसे जानना चाहती हूँ, जो हमारा पब्लिक स्कूल सिस्टम है और प्राइवेट स्कूल सिस्टम, वहाँ पे प्राइवेट स्कूल सिस्टम में बच्चे और पेरेंट्स अफोर्ड कर पाते हैं किसी हद तक सेल फोन्स, इंटरनेट कनेक्टिविटी, इंटरनेट पेनिट्रेशन. जो पब्लिक स्कूल के बच्चे हैं वो इसमें भी पीछे रह गए. कैसे हम इस चीज़ को बैलेंस कर सके और जो तालीम का है जो मुंसलिक कर सके अपने बच्चों को वापस इस तालीम में? मुझे लगता है इसमें जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जाएगी वो हमें एज ए कम्युनिटी जाएगी. हम एक फैक्टर बहुत इग्नोर करते हैं हर बात. जब भी हम किसी डेवलपमेंट की एज ए सोसाइटी बात करते हैं, जैसे हमें अभी ऑनलाइन एजुकेशन एक्सेसिबल करनी है, तो हमें हमेशा चाहिए कि हमारे लिए गवर्नमेंट करे, हमारे लिए कोई करे. हम एज ए कम्युनिटी नहीं करना चाहते कुछ, हमें हमेशा कोई और हमारे लिए करना चाहिए. तो एज ए कम्युनिटी, फॉर एग्जाम्पल एज ए कम्युनिटी आप अपने जो हमारा आपका नेबर है वो गवर्नमेंट स्कूल में जाता है, हम ऐसा हो सकता था कि आप उसको पढ़ाओ, उसको एक्सेसिबल नहीं है, आप उसकी हेल्प करो. लेकिन ये करने के बजाय हम लोग को चाहिए कि गवर्नमेंट करे. डेफिनेटली गवर्नमेंट का रोल है, लेकिन ऐसा होना चाहिए कि विद इन द यूथ, अमंग द यूथ, कि हमारा वो जज्बा होना चाहिए कि हमारी सोसाइटी कहाँ पे लैग कर रही है, हम वहाँ पे उसमें हेल्प करें, प्रोएक्टिव रोल निभा सके. उल्फत, इन्होंने बहुत ही अच्छा पॉइंट रेज किया कि कम्युनिटी को बहुत एक रोल अदा करना है इसमें. जिस तरह हमारा रिसेंटली पोलो के सामने वॉल ऑफ काइंडनेस एक इंट्रोड्यूस हुआ, ऐसे ही हम ग्रुप्स बना सकते हैं, यूथ बना सकते हैं, जहाँ पे हम फ़ोन लैंड कर सकते हैं. क्योंकि हर किसी के पास आज तकरीबन, आपके पास भी 2 फ़ोन होंगे, हर किसी के पास 2 फ़ोन है. जो हम नए फ़ोन्स लाते हैं, जो पुराने फ़ोन्स आते हैं, वो हम डोनेट कर सकते हैं. कैसा ख्याल है जी खुर्शीद? जी, ये तो काफ़ी दूर की बात है. जैसे आप लोगों ने कहा कि डोनेट कर सकते, बहुत सारे कम लोग मिलते हैं, काफ़ी कम लोग मिलते हैं ऐसे जो डोनेट कर सकते हैं. बहुत कम लोग मिलते हैं ऐसे जो डोनेट कर सकते हैं. ये जो आपने, लेकिन कर सकते, जो भी करे तो करे, लेकिन प्लेटफॉर्म होना चाहिए. प्लेटफॉर्म होना चाहिए. मैंने शायद इनिशियली में कहा ना कि गवर्नमेंट को इसके बारे में सोचना चाहिए. सोचना चाहिए क्या है, फिजिकल एजुकेशन के लिए कितने पैसे खर्च होते हैं हर एक स्कूल में, चाहे प्राइवेट हो या गवर्नमेंट स्कूल हो. इसी तरह कुछ पैसे इस इंस्ट्रक्शंस के लिए भी इस्तेमाल होने चाहिए, यानी ऑनलाइन एजुकेशन के लिए भी पैसे खर्च होने चाहिए स्कूल में भी. इसी तरह बुनियादी ढांचा होना चाहिए. I would disagree with the point. I'm sorry. बट अभी जो आप देख रहे हैं क्राउड फंडिंग का सिस्टम आ गया है. सही. तो आप ये नहीं बोल सकते हो कि कोई फ़ोन अपना डोनेट नहीं करेगा. मुझे लगता है आजकल के दौर में I would be ready to donate my phone for the good purpose. This is my I am promising all of you, if anybody has some case, I would, but the case should be genuine. So you see the case of crowdfunding. People are getting more than 30 lakhs in 1, 2, 3 days, and मैं उसकी गवाह हूँ, मैंने देखे हैं केसेस. और कौन कंट्रीब्यूट करता है? You, me और others. Some people can contribute. 80%, more than 80%. तो 20% रह गए ना. देखो, हम सारे सिटीज में नहीं रहते ना. हमने बात करनी है रिमोट एरियाज की बात करनी है. हमने खाली सिटीज की बात नहीं करनी है. सिटीज में तो हो सकता है. गवर्नमेंट को कुछ पॉलिसीज के साथ आना चाहिए, कंक्रीट पॉलिसीज के साथ, जहां पे हम ऑनलाइन एजुकेशन उनको दे सकते हैं. जी अबीना, क्या है आपका पॉइंट? जैसे कि अभी पैंडेमिक के टाइम पे ये बात कर रहे थे कि हम क्राउड फंडिंग कर सकते हैं या बाकी चीज़ें कर सकते हैं. तो कुछ स्कूल्स या कुछ इंस्टीट्यूशंस, मेरा अपना स्कूल है, तो ऐसे कुछ इनिशिएटिव्स लिए गए थे कि जैसे फॉर एग्जांपल हमारी क्लासेस होती है, जैसे गवर्नमेंट स्कूल में उनकी क्लासेस क्वालिटी एजुकेशन नहीं होता है. अगर उनको फ़ोन होगा भी क्वालिटी एजुकेशन नहीं होता है. उनका मोस्टली अटेंडेंस के लिए स्कूल में होता था. अब अगर बात की जाए ऐसे तो उतना क्वालिटी नहीं है. तो ऐसा था कि वो लोग उन लोगों ने यूट्यूब पे एक्सेसिबल टू ऑल रखी क्लासेस. तो वो एज ए स्कूल था. प्राइवेट स्कूल है, उसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो भी एक सर्विस है. वो उसकी कम्युनिटी में एज सच कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है. वो एक पर्सनली प्रोएक्टिव स्टेप था. तो ऐसे ही जो स्कूल्स है हमारे, जो स्टूडेंट्स है, हमारे यूथ ग्रुप्स है, हमारे पास कितने NGOs है या वगैरह जितने इस पे काम करते हैं. तो जैसे इन्होंने बात की कि क्राउड फंडिंग में फ़ोन डोनेट नहीं हो सकता. डेफिनेटली फ़ोन हर कोई डोनेट नहीं करेगा. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट गैजेट है, या एक्सपेंसिव भी कह सकते हैं. तो उसके बगैर भी हो सकता है कि आपकी कम्युनिटी में, कि आप मतलब हमारे पास ऐसे होते हैं ना कि हर कम्युनिटी में होता है जो पढ़ा लिखा होता है, इंटेलेक्चुअल क्लास होते हैं हर कम्युनिटी में.
تو جب ہم باقی چیزوں میں اکٹھے Knowledge, you can share تو ہم knowledge. شیئر کر سکتے ہیں, مطلب ہم اپنا گروپ بنا سکتے ہیں, ان کے ساتھ ایکسچینج کر سکتے ہیں آئیڈیاز, جی سائڈ لائن کرنے الفت کی میں ضرورت یہ نہیں ہے. جاننا چاہتی ہوں آپ سے کہ ہم پینڈیمک کا ایک ایرا چل رہا ہے, صحیح. ایسے وبائی صورتحال ہو سکتا ہے کہ فیوچر میں بھی ہو, جہاں پہ ہم جو ہمارا ٹریڈیشنل سسٹم, جو ہمارا قدیم زمانے کا ایجوکیشن سسٹم ہے اس میں نہیں جا سکتے ہیں, اور یہاں پہ ہمیں انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کی بہت شکایت رہتی ہے. جی بالکل. بہت سارے جیسے انہوں نے کہا کہ جو ریموٹ ایریاز ہیں ان میں بھی کنیکٹیوٹی نہیں ہے, تو ایسی صورتحال میں بچے کیسے پڑھے اور کیسے, کیونکہ یہاں پر ہمارا چیلنجنگ ویدر بھی رہتا ہے, تو ایسی صورتحال میں کیسے یہ بچہ جو ہے تعلیم کے ساتھ منسلک رہ سکے؟ دیکھیے مجھے لگتا ہے ہاں امپورٹنٹ رول ہے یہاں پہ ہماری جو سرکار ہے ان کا امپورٹنٹ رول ہے کہ جو ہمارا انفراسٹرکچر ہے اس کو وہ پروموٹ کرے, اور اس میں جو خامیاں ہیں وہ چلے ٹھیک ہے ابھی تک ہو گیا, مطلب ہمارے پاس تھوڑا سا کم سپیڈ رہتی ہے, تھوڑا سا سپیڈ بڑھانے کی ضرورت ہے, کیونکہ ابھی جو ہمارے بچے ہیں دے نیڈ اٹ بیڈلی, کیونکہ ان کو پڑھائی کی بہت زیادہ ضرورت ہے. کچھ کلاسز کچھ اسٹریمز ایسے ہیں جن کو نہیں ہے ضرورت, لیکن کچھ اسٹریمز ہیں ڈیفینیٹلی جو بہت ڈپینڈنٹ ہے, اور ان کی لوکیلٹی میں ضروری نہیں ہے, جیسے آپ نے بولا کہ آپ نالج دے سکتے ہو, لیکن ضروری نہیں ہے کہ جیسے میں میتھس میں ہوں, کمیونٹی میں کوئی سائنس کا ہے یا کسی اور سبجیکٹ کا ریسورس پرسن اویلیبل نہیں ہو سکتا ہے, جو آپ کو چاہیے وہ پرسن آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہے, تو ان دیٹ کیس انفراسٹرکچر کو پروموٹ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. جی شہنواز, ہم اس اساتذہ کی بات کرتے ہیں جو ہمارا قدیم سسٹم ہے ایجوکیشن کا, وہاں بہت اچھا عزت دی جاتی تھی, رتبہ تھا اساتذہ کا, امپورٹنس پتہ تھی, ایک طالبات کو پتہ تھی امپورٹنس اپنے اساتذہ کی. جو ہمارا یہ آن لائن سسٹم ہے, جیسے کہ میں نے کہا کہ آگے بھی ہم بہت ڈپینڈنٹ ہو رہے ہیں آن لائن سسٹم آف ایجوکیشن کے, حالانکہ ٹریڈیشنل سسٹم آف ایجوکیشن بھی چلے گا, لیکن ایلیمنیٹ نہیں کر سکتے ہم آن لائن سسٹم کو. تو کیسے ہم بچوں میں یہ اویئرنیس جگائے, ایک امپورٹنس بتائے اپنے اساتذہ کے تئیں اس تھرو آن لائن, مطلب وائل گوئنگ تھرو آن لائن سسٹم آف ایجوکیشن؟ دیکھیے سب سے پہلے ہمیں پیرنٹس کو ہی یا ہمیں سماج کی جتنے بھی فرد ہے, حساس طبقہ اس میں تو رہتا ہی ہے, ہمیں بیدار ہونا چاہیے. جب تک ہم خود کوشش نہ کریں تب تک کوئی چیز ممکن نہیں. انقلاب سماج میں, قوم میں, ملک میں تبھی آ سکتا ہے جب قوم کا ہر فرد اس میں شریک ہو. اور اس ٹریڈیشنل سسٹم میں کیا تھا کہ بچہ استاد کے سامنے کھڑا ہوتا. میں نے حال ہی میں اپنے کسی استاد سے سنا کہ وہ میرا استاد رہا ہے, بولا کہ میں اسکول نہیں تھا ایک دن, تو صبح جب میں آیا تو استاد نے مجھے کھڑا کیا, بولا آپ کا نانی حال کہاں ہے. ایکچولی وہ استاد یہ جانتا تھا کہ اس کا نانی حال کہاں ہے, لیکن اس غرض سے مجھے کھڑا کیا کہ سگریٹ کی بو مت آ رہی ہے. جی کوئی نشہ بیداری کتنی تھی اس استاد میں بھی, کتنی بیداری تھی. یہ استاد بھی دیکھو آج کیا ہے کہ میں نے جو ابھی پہلے 2-3 منٹ پہلے جو میں نے بولا کہ استاد آج کا سسٹم کیا ہے کہ ہم یہ لیک کر رہے ہیں کہ سیلف اسٹڈی کو. جی سیلف اسٹڈی میں کیا تھا پہلے کہ آتھر کون ہے, یہ آتھر اس کے ایموشنز, فیلنگز کس کلچر سے تھا, فیملی بیک گراؤنڈ کیا تھا. جب یہ آتھر کے متعلق پڑھتا تھا, پیش لفظ پڑھتا تھا, بیک گراؤنڈ پڑھتا تھا, پھر جب بک کو سٹارٹ کرتا تھا, ریڈ کرتا تھا, تب اس کی سمجھ میں انشاءاللہ وی کین سے جو ٹریڈیشنل ایجوکیشن ہے وہاں سے ہمیں مورل ایجوکیشن بھی ملتی تھی. ابھی نا میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ جو ہمارا آن لائن سسٹم ہے, جیسے کہ میں نے شہنواز سے بھی یہ بات کی کہ جو ہمارا آن لائن سسٹم ہے اس کو ہم ایلیمنیٹ نہیں کر سکتے ہیں آنے والے دور میں. ایز اے اسٹوڈنٹ آپ کیا چاہتے ہو, کیسا ہو آن لائن سسٹم تاکہ آپ کنٹینٹ رہے اور ایک کوالٹی ایجوکیشن رہے اور مورل ڈیولپمنٹ بھی ہو ایٹ دا سیم ٹائم؟ سے آپ نے بالکل صحیح بات کی. جو آن لائن ایجوکیشن ہے یہ سپلیمنٹ ہو سکتا ہے ہمارے ٹریڈیشنل ایجوکیشن سسٹم کو, یہ سپلیمنٹ ہو سکتا ہے یا آلٹرنیٹو ہو سکتا ہے کہ ہم رائٹ ہو سکتی ہے, ریپلیسمنٹ نہیں ہو سکتا. بالکل صحیح بات ہے. جی مختصر سے آپ بتائیے. مختصر سی بات یہ ہے کہ آن لائن ایجوکیشن کو ہم لمٹ نہیں کر سکتے, اس کو ہم کرٹک نہیں کر سکتے, اس کو ہم ختم نہیں کر سکتے. یہ امپورٹنٹ ہے, بٹ یس گورنمنٹ ہیز اے رول, ٹیچرس ہیز اے رول,
प्रमोशन एज ग्रुप जी, एज ग्रुप हिसाब से हमने ऑनलाइन एजुकेशन देनी है। जी जी। तो नाजरीन, जाते जाते मैं आपको यही बताना चाहती हूँ कि चेंज इज़ द लॉ ऑफ नेचर। हमें चेंज को एक्सेप्ट करना है, ऑनलाइन एजुकेशन से हमें मस्बत तरीके से इस्तेमाल करना है और दुआ कर सकते हैं कि इस पैंडमिक की सूरत से हम जल्दी निकले और अपने स्कूल्स का रुख फिर से कर सके। तो नाजरीन, आज के शुमारे में बस इतना ही। दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह निगहबान।